इसी तरीके से जैसे कि चीफ मिनिस्टर साहब ने जिक्र भी किया कि पंजाब से गंदम की जो तरसील है उस पर पाबंदी लगाई गई है और वो आइन की खिलाफ वर्जी है। किसी ज़माने में जब मियाँ शहबाज शरीफ साहब सूबे के वज़ीर आला थे तो ये उस ज़माने से वतीरा चला आ रहा, लेकिन जब हम उनसे शिकायत करते थे तो कहते थे कि जी हम तो इजाज़त दे देंगे, लेकिन ये गंदम जब आपके सूबे में जाएगा तो फिर अफगानिस्तान से स्मगल होगा, अफगानिस्तान से स्मगल होगा। हमने कहा कि नहीं, हमारे लोग पंजाब जाते हैं, मजदूरी करते हैं, कटाई में शरीक होते हैं, बर्दाश्त में शरीक होते हैं, अपनी मजदूरी लेकर वापस आते हैं। आप किस तरह उनकी मजदूरी जो है उनके घर तक आने में रुकावट बन सकते हैं? और आज हम कहते हैं उनको कि आप ही ने तो सरहद बंद की हुई है। जब अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान सरहद ही बंद है तो फिर समझने का क्या तस्वर हो सकता है? तो इस सूरत हाल में भी हमारे सूबे के अवाम के लिए गंदम की बंदिश जो है आइन की भी खिलाफ वर्जी है, इंसानी हुकूक की भी खिलाफ वर्जी है और यहाँ के गरीब लोगों के हक पर डाका डालने के मुतरादिफ है। इसके अलावा कल जीबी में गिलगित बल्तिस्तान में जो इलेक्शन हुए हैं, मैं अभी इस तफसील में तो नहीं जाऊँगा, लेकिन वहाँ से जो हमें इनिशियल इत्तलाआत मौसूल हुई हैं तो उस हवाले से हमारा इस पर इत्तेफाक है कि हम जीबी इलेक्शन को मुस्तरद करते हैं। तो ये कुछ नुकात थे जिस पर बात हुई। आपके यहाँ आपके घर पर हमने हमेशा देखा है कि तहरीक इंसाफ की वकूल जाते हैं, इस्लामाबाद में आपकी मुलाकातें उनसे होती रहती हैं, अब्बास कैसर साहब यहाँ पे मौजूद हैं और इस सारे सिलसिले पर JUI और PTI के कारकुनों के साथ साथ आम लोगों की भी बड़ी नजरें हुआ करती थी और तासुर यह था कि आपने कभी पकड़ाई नहीं है। आज लग रहा है कि आपने थोड़ी बहुत पकड़ाई की है। हम जिंदा रहेंगे तो NFC भी होगा और हकूक भी होंगे। ये जो अमन अमान का मसला है इस पर इत्तेफाक क्या हुआ है कि किस तरीके से इस मसले से निपटा जा सकता है? देखिए, मैं अपनी बात कर लेता हूँ और मेरे ख्याल में यही हक PTI को भी है कि मैं ये चाहूँगा कि विफाक में इन तमाम मामलात पर तमाम पार्टियों को एंगेज किया जाए, चाहे उसका ताल्लुक अपोजिशन के साथ हो, चाहे उनका ताल्लुक हुकूमत के साथ हो। हम गवर्नमेंट की पार्टियों के साथ भी बात करना चाहेंगे और मैं ये चाहूँगा कि सूबाई हुकूमत भी यहाँ पर तमाम पार्टियों को एंगेज करे ताकि सूबे के हुकूक के लिए या मुल्क के मफादात के लिए हमारा एक कंसेंसस हो, इजमा हो और उस पर हुकूमत और अपोजिशन की सियासत हमें नहीं करनी बल्कि हमने मुल्क की सियासत करनी है और हमने सूबे की सियासत करनी है ताकि सूबाई खुद मुख्तारी के हवाले से जो मेरे सूबे के हुकूक हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम मिलकर काम कर सकें और वफाक की सतह पर हम तमाम पार्टियों के साथ रब्ता करके ये उमूर जो हमारे मुल्क के हैं और जिसको आज मुतनाज़ा बनाया जा रहा है उस पर हम यकजहती पैदा करने की एक कोशिश तो करें। मुनासिब ये बताएं कि जिन उमूर पर आप दोनों जमातों का या हुकूमत का इत्तफाक हुआ है उसको आगे कैसे बढ़ाया जाएगा? क्या पार्लियामेंट की सतह पर होगा, पार्लियामेंट की सतह पर होगा, दोनों जमातों के दरमियान होगा और क्या दोनों जमातें सड़कों पर आ सकती हैं? देखिए, बात यह है कि हम जब बिस्मिल्लाह से बात शुरू करते हैं तो आप वन्नास पे खड़े होकर सवाल करते हैं, तो अभी कुछ तो सफ़र करने दें। आज हम बैठे हैं और अभी हम सिर्फ वफाते में खड़े हैं। तो खैर बहरहाल इस हवाले से ये अच्छी इब्तिदा है, एक अच्छा माहौल है, हमें इसको मज़ीद बेहतर करना चाहिए और मज़ीद बेहतरियाँ मुल्क की सियासत में पैदा करके हमें आगे बढ़ना चाहिए। मौलाना साहब क्या कहेंगे, बजट पहले 10 तारीख को 12 तारीख को वफाकी हुकूमत आगे लेके जा रही है, पीपल्स पार्टी के साथ क्या इख्तिलाफात चल रहे हैं बजट के मामले से, क्या पार्लियामेंट? मतलब ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। पहले हम सुन रहे थे 1 जून को पेश हो रहा है, फिर हम सुन रहे थे 5 को पेश हो रहा है, फिर हम सुन रहे थे 10 को पेश हो रहा है, आज आप कह रहे हैं 12 को पेश हो रहा है। अब इसमें हुकूमत की क्या मजबूरियां हैं उसका हमें इत्तला नहीं है, लेकिन बहरहाल कुछ तो है। साहब ये बताएं कि एक तो ये जो बजट के सूबाई बजट के हवाले से क्या आप बजट पेश करेंगे या खान साहब की रिहाई से मशवरा करेंगे?
ایک اہم نقطہ مولانا صاحب نے یہاں پر ذکر کیا کہ اتفاق ہوا ہے دینی مدارس کی رجسٹریشن کے حوالے سے قانون سازی. کیا آپ صوبائی اسمبلی میں یہ بل لائیں گے اور قانون سازی کریں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو ہاں بالکل ہم قانون سازی کے لیے بل بھی لائیں گے اور انشاءاللہ اس کو سپورٹ بھی کریں گے. دوسری بات جو آپ نے کی ہے کہ دیکھیں یہ بجٹ جو ہے یہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا حق ہے. خیبر پختونخوا کے لوگوں نے تیسری دفعہ جو ہے عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ہے، تو یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم ڈیمانڈ کریں کہ جن لوگوں نے عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ہے تو کم سے کم بجٹ ان کے سامنے پیش کیا جائے، ان سے مشاورت کی جائے. تو انشاءاللہ تعالی یہ جو ہم نے بجٹ بنایا ہے عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق، تو ہم یہ بھرپور ڈیمانڈ پہلے بھی کرتے آ رہے ہیں اور اس کے بعد بھی کریں گے کہ ہم عمران خان صاحب کے سامنے یہ پیش کریں گے. جیسا بھی بتائیں کہ مسلسل اسمبلی کا اجلاس ملتوی کیا جا رہا ہے اور بجٹ بھی تقریباً 12 سے 15 کو ہو گیا ہے، تو تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ جو اپنے ناراض ارکان کا گروپ ہے اس کی وجہ سے یہ ڈیلنگ ہو رہا ہے، شدت کا شکار ہو رہا ہے. دیکھیں یہ ہم جب چھوٹے تھے اور ہمارے والد صاحب باہر دنیا میں ہوتے تھے تو ہم یہاں سے کال کرتے تھے اور تھوڑا سا ناراضگی کا اظہار کرتے تھے، کیونکہ ہمیں پتا ہوتا تھا کہ وہ جب واپس آئیں گے اور تھوڑی ناراضگی کا اظہار کریں گے تو اپنے ساتھ کچھ لائیں گے. ہمارے جو مسلسل گندم کو روکا جا رہا ہے پنجاب کی حکومت کی طرف سے، اس پر بات چیت ہوئی. یہ آرٹیکل 151 کی کلی خلاف ورزی ہے. یہ غیر آئینی کام ہو رہا ہے جو ہمارے گندم کو روکا جا رہا ہے. اس پر بھی مولانا صاحب کے ساتھ ہماری اتفاق رائے ہوئی ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے اور اس کے خلاف جو ہے ہم مشترک آواز اٹھائیں گے انشاءاللہ تعالی. دوسرا جو گیس کی بندش ہے، آرٹیکل 158 آئین کا وہ صاف صاف کہتا ہے کہ جو صوبہ بھی گیس پروڈیوس کرتا ہے اس صوبے کا حق ہے کہ وہ یہ گیس پہلے خود استعمال کرے، جب اس سے اضافی ہو تو وہ باقی پاکستان میں دے. ہمارا صوبہ 500 MMCFD گیس پروڈیوس کرتا ہے اور ہماری کنزمپشن صرف جو ہے 150 MMCFD ہے. باقی جو 350 MMCFD ہے یہ پورے پاکستان میں ہم دے رہے ہیں. لیکن وفاق کی طرف سے گیس کی بندش یہ خیبر پختونخوا کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک ہے جو مسلسل ہو رہا ہے. اس پر بھی ہماری اتفاق رائے ہوئی ہے. باقی جو ہمارے قبائلی اضلاع کے مسائل ہیں ان پر بھی ہماری تفصیلی بات چیت ہوئی، لیکن میں آگے چاہتا ہوں کہ مولانا صاحب جو ہیں اس کو آگے لے کر جائیں اور بات کریں. جی مولانا اعلیٰ صاحب کا اور ان کے وفد کا خیر مقدم کرتا ہوں اور شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے جمعیت کے اس مرکز کو عزت بخشی. انہوں نے جن نکات کی بات کی ہے میرے خیال میں شاید گفتگو لمبی ہونے کے خوف سے انہوں نے مختصر کر کے بات کی ہے. بہت سے نکات پر اتفاق رائے ہے. NFC ایوارڈ ایک خالصتاً ایک آئینی حق ہے صوبوں کا اور جس میں اضافہ تو ہو سکتا ہے لیکن کمی نہیں کی جا سکتی. یہ ایک صوبائی حق ہے جو پارلیمنٹ کے اتفاق رائے کے ساتھ تسلیم کیا گیا ہے، جس پر قسم قسم کا کوئی ہم اس کے خلاف کوئی اقدام کو قبول نہیں کر سکتے. ہم اس بات پر متفق ہیں کہ صوبائی حقوق، صوبائی خود مختاری یہ تمام صوبوں کو یقینی بنانا چاہیے اور ہر صوبے کے عوام اپنے وسائل کے خود مالک ہیں. کوئی وفاق یا وفاق کے کسی سطح کا کوئی طاقتور ادارہ وہ صوبے کے عوام کے وسائل پر قبضہ کرنے، اس کو اپنے قبضے میں لینے اور صوبے کے عوام کو اس کے مفادات سے محروم کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اس پر ہمارا اتفاق ہے اور میں توقع رکھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت وہ صوبے کے اس حق کے لیے
अपना भरपूर आईनी किरदार अदा करेगी।